अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। करते हैं आज के व्लॉग की शुरुआत। आज का व्लॉग बहुत दिनों बाद बन रहा है। मसरूफियत कुछ ऐसी थी कि व्लॉग का कुछ चांस भी नहीं था और बना भी नहीं सके व्लॉग। तो अभी करते हैं अपने व्लॉग की शुरुआत। लास्ट वीडियो में जैसे कि मैंने आपको बताया था, बहरीन में गवर्नमेंट जॉब्स कौन कौन सी होती हैं जो फॉरेनर्स यानी कि दूसरे मुल्क वालों के लिए कि वो उधर जो है ना अप्लाई कर सकते हैं, और उनके लिए डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर होते हैं और किधर किधर से वो डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड होंगे, वो आज मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा कि पाकिस्तानियों के लिए जो गवर्नमेंट जॉब्स रिक्वायर हैं उनके लिए जो डॉक्यूमेंट्स हैं कौन कौन से हैं और किधर किधर से अटेस्टेड, किस किस इदारे से अटेस्टेड होने चाहिए। तो सबसे पहले आपके पास जो एजुकेशन इधर रिक्वायर है गवर्नमेंट जॉब के लिए, 12वीं क्लास आपने की हो, इंटरमीडिएट आपका क्लियर हो, तो उसके साथ आपके पास जो है ना 12वीं की सनद हो, मार्कशीट हो, उसके साथ आपकी 10वीं की सनद और 10वीं की मार्कशीट हो। ये 4 डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना लाजमी है कम से कम, क्योंकि इधर एजुकेशन जो गवर्नमेंट जॉब की रिक्वायर्ड है, जो उनकी रिक्वायरमेंट एजुकेशन की वो है इंटरमीडिएट, यानी 12 क्लासें आपने क्लियर की हो। ये सारी जो है ना डॉक्यूमेंट्स हैं, और इनमें से अटेस्ट आपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स करवाने हैं, 12वीं की सनद और 12वीं क्लास की मार्कशीट। ये 2 पेपर आपने अटेस्ट करवाने हैं। अटेस्ट कहाँ से करवाने हैं? आईबीसीसी ऑफिस होता है आपका, कोई भी बोर्ड है ना, जिधर से भी आपका बोर्ड है, जो भी बोर्ड है, आप उस बोर्ड में अपने पेपर देंगे, अपनी सनद देंगे और उनको बोलेंगे जी ये चीज़ मैंने अटेस्ट करवानी है, वो आपको भेजेंगे आईबीसीसी ऑफिस में। हर बोर्ड का अपना अपना आईबीसीसी ऑफिस होता है, जैसे इस्लामाबाद बोर्ड है या लाहौर बोर्ड, गुजरांवाला बोर्ड, जो भी बोर्ड है। ये पाकिस्तान की सारी डिटेल बता रहा हूँ मैं। सबसे पहले आपके पेपर अटेस्टेड होंगे आईबीसीसी ऑफिस से, जो आपके बोर्ड का ऑफिस होता है। तो आपने क्या करना, अपने दोनों पेपर टेस्ट करवाने हैं, अपनी 12वीं की सनद और 12वीं की मार्कशीट। ये 2 पेपर आपने आईबीसीसी से जो है ना अटेस्ट करवाने हैं। आईबीसीसी से अटेस्ट होने के बाद, स्टैंप लगने के बाद आपका रिकॉर्ड ऑनलाइन भी हो जाएगा। तो उसके बाद जो अगली बारी आएगी फॉरेन ऑफिस की। हर सिटी में हर जो है ना सूबे के अलग अलग फॉरेन ऑफिस है पाकिस्तान में। आईबीसीसी से अटेस्ट होगी तब जाके आपकी फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट होगी। उधर मेरा ख्याल है 10 रुपये की स्टैंप लगेगी, उधर इतनी फीस नहीं है। आईबीसीसी की भी फीस का मुझे अभी पता नहीं है, मैंने तकरीबन बहुत साल पहले करवाए थे पेपर अटेस्ट, तो उनकी भी मेरा ख्याल से 2000 फीस है पर पेपर की। तो आपने फॉरेन अफेयर्स से जो है ना फॉरेन ऑफिस से आपने अटेस्ट करवाने अपने पेपर। दोनों पेपर फॉरेन ऑफिस से आपने अटेस्ट करवाने। आईबीसीसी ऑफिस से दोनों पेपर करवाने हैं, 12वीं की सनद और 12वीं की मार्कशीट, और फॉरेन ऑफिस से भी आपने 12वीं की सनद और 12वीं की मार्कशीट अटेस्ट करवानी है। पहले सिर्फ 12वीं की जो है ना सनद अटेस्ट करवाते थे और कुछ पेपर नहीं साथ लगता था, लेकिन उसके बाद जब मैंने आके अपने इधर पेपर करवाए थे ना, मैं आपको बताऊंगा किधर उसकी ज़रूरत पड़ती है और क्यों पड़ती है, क्यों मैं 2 पेपर आपको बोल रहा हूँ, मार्कशीट भी 12वीं के साथ, और जो मैट्रिक का सनद और मैट्रिक की मार्कशीट है वो भी आपने साथ रखनी है। उसके बगैर आपका मैं बताऊंगा कि आगे जाके वीडियो में किस जगह पे आपको मुश्किल होगी इन पेपर्स के बगैर। फॉरेन ऑफिस से आपने जब अटेस्ट करवा ली तो उसी दिन मिल जाते हैं फॉरेन ऑफिस से भी आपको, उसका भी इतना टाइम नहीं लगता है। फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाने के बाद उसके बाद बहरीन का एक एम्बेसी का ऑफिस होता है, एम्बेसी नहीं, एम्बेसी वालों के अपने एजेंट्स रखे हैं, उनका ऑफिस होता है, आप उनको मिलें। बहरीन की स्टैंप लगती है उसके ऊपर, वो तकरीबन मेरा ख्याल है जब मैंने करवाई थी तब तो तकरीबन 3000 की थी, तो अभी शायद वो 8-9 हज़ार या 10,000 की स्टैंप लगती हो। आपने उनको अपने पेपर दे देने हैं, और इधर आपको बताऊं अपने दोनों पेपर में स्टैंप नहीं लगवानी, आपने सिर्फ 12वीं की सनद पर स्टैंप लगवानी है। जो बहरीन एम्बेसी की स्टैंप लगेगी ना, बहरीन एम्बेसी से अटेस्टेड होंगे, उनकी स्टैंप आपने सिर्फ 12वीं की सनद पे लगवानी है। जो मार्कशीट जिधर तक आपने टेस्ट करवानी थी वो मुकम्मल हो गया है। 12वीं की सनद आप उनको जब दे देंगे तो कुछ दिनों बाद आपको वो जो है ना कोरियर कर देंगे, आपके पते पे जो आपका एड्रेस लिखवाएंगे वो आपको मिल जाएगी। ये सारा हो गया पाकिस्तान का प्रोसेस। जितना आईबीसीसी ऑफिस, फॉरेन अफेयर ऑफिस और बहरीन एम्बेसी पाकिस्तान, ये 3 ऑफिस जो है ना ये पाकिस्तान से टेस्ट होंगे। उसके बाद आपने कॉपीज़ और इनके ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट हैं ये सारे साथ लाने हैं।
بحرین میں آنے کے بعد آپ یہ سارے ڈاکیومنٹس لے کے جائیں گے پاکستان امبیسی بحرین میں جو پاکستان کی امبیسی ہے ادھر سے ٹیسٹ ہوں گے. ادھر سے آپ نے 12ویں کی سند جو ہے نا وہ ٹیسٹ کروانی ہے. 12ویں کی سند بحرین امبیسی سے اٹیسٹ ہوگی, ان کی سٹیمپ لگے گی, اور اس کے بعد فارن آفس بحرین کا جو فارن آفس ہے نا بحرین میں, ادھر سے ٹیسٹ کروائیں گے. ادھر سے بھی سٹیمپ لگے گی. بحرین پاکستان امبیسی جو ہے بحرین میں, ادھر سے ٹیسٹ کروانے کے بعد فارن افیئر جائیں گے. فارن افیئر سے ٹیسٹ کروانے کے بعد ایک اور ادارہ ان کا ایجوکیشن ایریا میں ہوتا ہے, وہ آپ کی سند کو ٹرانسلیٹ کرتا ہے, ایک سند بناتا ہے اپنی عربی میں. وہ لاسٹ جو ہے نا ادارہ جدھر سے آپ نے ٹیسٹ کروانی ہے. اور جو مارک شیٹ ہے نا, مارک شیٹ کی اس ادارے میں ضرورت پڑے گی. جو میں نے 12ویں کی مارک شیٹ آپ سے ٹیسٹ کروائی تھی, اس کی اس ادارے میں ضرورت پڑے گی جدھر سے یہ گورنمنٹ کا ادھر کا یعنی کہ بورڈ کہہ لیں ایجوکیشن کا, وہ سارا ویریفائی کرتا ہے. ویریفائی کرنے کے بعد وہ سند ٹرانسلیٹ کر کے دیتا ہے آپ کو. جیسی آپ کی سند ہوتی ہے وہ آپ عربی میں ٹرانسلیٹ کر کے دیتا ہے کہ یہ سند یعنی اوریجنل ہے. آپ کو پیپر ملتا ہے عربی میں ٹرانسلیٹ ہونے کا, تو وہ تب ملتا ہے جب آپ کے پاس 12ویں کی سند ہو. سند کے ساتھ آپ کے پاس جو ہے نا اس کے مارک شیٹ ہو. مارک شیٹ کے پاس 10ویں کی سند اور 10ویں کی مارک شیٹ ہو. 12ویں کی مارک شیٹ اٹیسٹ ہوئی ہو فارن افیئر سے پاکستان سے. پہلے یہ بالکل ریکوائر نہیں تھا. پہلے صرف آپ اپنی 12ویں کی سند دیتے تھے اور آپ جو ہے نا ہو جاتے تھے, آپ کا ویریفائی ہو جاتا تھا. لیکن 2014-15 میں, 2000 تقریباً 13-14 میں بہت سے پاکستان کے اسکینڈلز نکلے تھے, جس میں بہت سی جعلی سنتیں نکلی تھیں جو دوسرے ملک میں جا کے جابز لینے کے لیے بنوائی گئی تھی. نقلی سنتیں بنوائی گئی تھی. اس کے بعد انہوں نے جو ہے نا 2015 میں یہ رکھ دیا. جب میں 2015 میں نے اپنے ڈاکیومنٹ کروائے تھے ٹیسٹ, اس ٹائم پہ انہوں نے صرف مارک شیٹ ساتھ مانگی تھی. اور اس کے بعد جنہوں نے ٹیسٹ کروایا تھا انہوں نے کہا تھا کہ 10ویں کی سند, 10ویں کی مارک شیٹ اور 12ویں کی جو سند کے ساتھ مارک شیٹ ہے نا وہ بھی فارن افیئر سے آپ سے اٹیسٹڈ ہوئی ہو, IBCC کی سٹیمپ لگی ہو. یہ اس وجہ سے میں نے آپ کو بتایا ہے کیونکہ یہ جدھر ٹرانسلیٹ ہوتے ہیں ادھر آپ کو اتنا خاص کوئی انفارمیشن نہیں ہوگی اتنی, لیکن میں خود گیا ہوا ہوں اس لیے میرے پاس یہ ساری انفارمیشن ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. وہ لاسٹ ادارہ ہے جدھر سے آپ نے جو ہے نا اٹیسٹ کروانی ہے. ادھر سے اٹیسٹ کروائے بغیر آپ کی سند کسی کام کی نہیں ہے بحرین میں. ادھر سے لازم اٹیسٹ کروانی پڑتی ہے. وہ کیا کرتے ہیں, وہ ٹرانسلیٹ کر کے دیتے ہیں عربی میں آپ کو. تو وہ جب آپ کو عربی میں ٹرانسلیٹ کر کے دیں گے آپ کے ڈاکومنٹ ادھر مکمل ہو جاتے ہیں. جو اٹیسٹڈ ہے ڈاکومنٹ وہ مکمل ہو گئے. اور ابھی آپ نے کسی بھی ادارے میں جو ہے نا اپنی ڈاکومنٹ سبمٹ کروانے ہیں تو اس ادارے کے نام پہ ایک جو ہے نا درخواست لکھی جاتی ہے, لیٹر لکھا جاتا ہے اس ادارے کو جس ادارے میں آپ نے جاب لینی ہو. تو اس ادارے میں لیٹر لکھا جائے گا, اس کے ساتھ آپ کے جو ڈاکومنٹس لگتے ہیں, CPR لگتا ہے آپ کا, ویزا لگتا ہے آپ کا, پاسپورٹ لگتا ہے, یہ سارے ڈاکومنٹس اور اٹیسٹڈ ڈاکومنٹس کی جو کاپیز ہیں نا وہ ساری لگیں گی. تو کسی بھی جگہ پہ آپ سبمٹ کروائیں گے تو آپ کے یہ ڈاکومنٹ اٹیسٹڈ جدھر سے میں نے بتایا ادھر سے ہوں گے, تو پھر آگے جا کے آپ کا پروسیس چلے گا. یہ ساری ڈیٹیل, یہ سارا پروسیس میں نے آپ کو بتا دیا ہے. جو گورنمنٹ جابس کے لیے ڈاکومنٹس ریکوائر ہوتے ہیں, کدھر سے اور کہاں سے اٹیسٹ کروانے پڑتے ہیں, یہ وہ ساری ڈیٹیل بھی آپ کو بتا دی ہیں. اور مزید اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اور ڈیٹیل بتاؤں گا کہ جابس کون کون سی ہیں, سیلریز کیا کیا ہے, وہ انشاءاللہ وہ بھی اگلے ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا. مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے میرا چینل سبسکرائب کرتے, ویڈیو کو لائک کرتے, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اور آپ کے پاس کچھ اور سجیشن ہو, کچھ جیسے یہ اس بارے میں مجھے بہت زیادہ کمنٹس آئے تھے کہ کدھر سے اٹیسٹ کروانے ہیں, کون کون سے پیپر اٹیسٹ کروانے, بہت زیادہ اس ویڈیو پہ کمنٹس آئے تھے. اس کے لیے اچھا رسپانس ملا تھا اس ویڈیو پہ, اس ویڈیو کے بنانے کے لیے. تو مزید آپ کے پاس کچھ اور سجیشن ہے, کچھ اور آپ پوچھنا چاہتے ہیں, کچھ اور انفارمیشن لینا چاہتے ہیں, مجھے کمنٹس باکس میں لازم بتائیں. جو انفارمیشن میرے پاس ہوگی میں اس کے مطابق ویڈیو بناؤں گا. اگر نہیں بھی ہوگی تو میں وہ انفارمیشن لے کے مزید ویڈیو بناؤں گا. ادھر کرتا ہوں اپنے ولاگ کی اینڈنگ. اللہ حافظ.